बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद मुर्सद रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। मेरी आज की जो वीडियो है ये कल की वीडियो का ही तसलसल है, या आप कह लें कि पार्ट 2 है। जो लोग शाम के और मिडल ईस्ट के हालात के बारे में जानना चाहते हैं या दिलचस्पी रखते हैं, मेरी आज की ये वीडियो उनके लिए बहुत अहम होने वाली है। मैं चूँकि कल की वीडियो जिन लोगों ने मेरी वीडियो देखी है वो जानते हैं, जिन लोगों ने नहीं देखी उनको भी मैं ये सजेस्ट करूँगा कि मेरी कल वाली वीडियो एक मरतबा ज़रूर देखें, ताकि आपको चेन करने में, यानी ये वीडियो और जो मेरी कल वाली वीडियो उसको चेन करके सारी इन्फॉर्मेशन को जानने में उसमें मदद मिलेगी। साथ में एक अर्ज़ करता चलूँगा कि जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो काइंडली इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो मेरी वीडियो अच्छी लगती है उसको लाइक करें, अपनी राय का इजहार करने के लिए कमेंट्स ज़रूर किया करें। बात हो रही थी जोलानी की, यानी अबू मोहम्मद अल जोलानी, जो इस वक्त शाम के नए लीडर के तौर पर उभरे हैं। कल की वीडियो में हमने उनका एक इंट्रोडक्शन करवाया, उनके चूँकि मुख्तलिफ़ किस्म की उनके बारे में एक इंफॉर्मेशन आ रही हैं उनकी आईडी के हवाले से स्पेशली। तो उनकी आइडेंटिटी जो है वो दो तरह से आ रही थी। मैंने कल उनकी एक आइडेंटिटी जो है वो बड़ी डिटेल में आपसे शेयर की थी। मैंने आपको बताया था कि वो गोलान की पहाड़ियों के ऊपर रहने वाले ख़ानदान था जो बाद में दमिश्क में आया और दमिश्क से फिर सऊदी अरेबिया और सऊदी अरेबिया से फिर वापस आए और फिर कैसे उन्होंने ISIS ज्वाइन की, कैसे अलकायदा ज्वाइन की और कैसे उन्होंने अल नुसरा फ्रंट के नाम से अपना एक अलग से अपना बनाया, क्या कहते हैं, एक जिहादी ग्रोह बनाया समझ लें। और फिर वो कैसे वही ग्रोह तहरीर शाम के नाम से मशहूर हुआ और आज वो किस तरह हुकूमत में आया, इसकी पूरी डिटेल खैर मैंने पिछली वीडियो में आपको बताई है, आप उसमें से देख सकते हैं। सवाल ये है कि अब अल जोलानी की हुकूमत आने के बाद, यानी तहरीर शाम की हुकूमत के बाद, अब आगे सिचुएशन क्या बनने जा रही है? क्या ये मुसलमानों के लिए एक नया इनकलाब है जिस तरह पहले इनकलाबात आते रहे, या ये किसी और तरफ मामला जा रहा है? मैं इसमें 2-3 चीज़ें आपको बताऊंगा, उसमें आप खुद फिर डिसीजन देखिए। मेरा काम है आपके सामने फैक्ट्स रखना, मैं किसी भी बात पर डिसीजन नहीं लूँगा, डिसीजन आप लेंगे। आप मुझे बताइएगा, मेरी एक अपनी राय होगी कि आप उसके बाद फिर फैसला कीजिएगा कि आपको मेरी राय से इत्तफाक है या नहीं है। बात हो रही है जोलानी की। जोलानी, अगर आप इनकी अब इस वक्त जो सूरत हाल है, मौजूदा सूरत हाल, आपने ये देखा होगा कि जोलानी तकरीबन इस वक्त काबिज हो चुके हैं शाम के ऊपर। लेकिन 2-3 चीज़ें ऐसी हैं जो फिलहाल समझ में नहीं आ रही कि ये मामला असल में क्या है। आप देखिएगा कि जिस दिन से जोलानी ने कब्ज़ा किया या जिस दिन से जोलानी की हुकूमत आई है, उसमें ये बड़ा मतलब है, अजीब सा एक काम हो रहा है कि इजराइल उस दिन से मुसलसल शाम के मुख्तलिफ हिस्सों पर हमले कर रहा है। ये हमले वो जहाँ कहीं भी कर रहा है, आप उसको सर्कल करते जाएं, नोट करते जाएं कि वो ऐसी जगहों पर हमला कर रहा है जहाँ शाम का असला पड़ा हुआ है, यानी उनके असला डिपो पर वो हमले करता है, उनके फौजी ठिकानों पर वो हमला कर रहा है, या आप यूँ समझ लें कि जो स्ट्रेटेजिक एसेट्स हैं शाम के, वो उनके स्ट्रेटेजिक एसेट्स को निशाना बना रहा है। लेकिन यहाँ तक बात सिर्फ ख़त्म नहीं होती। निशाना बनाना, हमले करना इजराइल का शाम के अंदर घुसकर, ये पहले भी वो हमले करता रहा है, ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन जोलानी साहब जो हैं वो ये क्लेम कर रहे हैं कि ये इस्लामी हुकूमत है, यानी अपनी हुकूमत को वो इस्लामी हुकूमत करार दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मैंने जो इस्लाम पर कब्ज़ा किया, मैं शरी निज़ाम के लिए आगे आया हूँ, मैं इस्लामी हुकूमत के लिए आगे आया हूँ, मैं इस्लामी कल्चर को प्रमोट करने के लिए आगे आया हूँ, और इस्लाम का जो बेसिक सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट है मैं उसको इंट्रोड्यूस करवाना चाह रहा हूँ। ये उन्होंने कहीं पर भी डेमोक्रेसी का जिक्र नहीं किया, उन्होंने ये किया। लेकिन किसी भी एक खिताब में, अपनी किसी भी एक गुफ्तगू में, अपनी किसी भी मीडिया टॉक के अंदर अबू मोहम्मद अल जोलानी ने कहीं भी इजराइल के शाम के अंदर होने वाले हमलों की मजम्मत भी नहीं की और उस पर किसी किस्म का अभी तक रिएक्शन भी नहीं दिया। इसमें 2 चीज़ें हो सकती हैं। एक बात तो ये हो सकती है कि मुमकिन है अभी तक वो अपने इंतजामी हालात में उलझे हुए हैं, तो हो सकता है कि इस वजह से वो एक नया मुआज खोलना नहीं चाह रहे। फिर दूसरी वजह जो है वो वही हो सकती है जिसके चर्चे भी हैं कि आखिर क्या वजह है कि इसराइल को नहीं रोका जा रहा। कहीं ऐसा तो नहीं, क्योंकि ये तो हकीकत भी है कि अमेरिका और इसराइल की मदद और तुर्की की मदद से वो आए हैं हुकूमत में और उन्होंने बशार अल असद की हुकूमत को गिराया है, तो उनकी मदद से गिराया। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि वो अपने मुआविन को रोकना नहीं चाह रहा और मुआविन के साथ ये कहीं पर जाकर एग्रीमेंट हो चुका है कि आप जो चीज़ें इसमें से लेना चाहते हैं आप ले जाएं। मतलब आप शाम के आपको एक पता है कि शाम के अंदर एक बफर जोन भी है, अब वो बफर जोन पूरी तरह इसराइल अपने कंट्रोल में कर चुका और अपनी फौजों को वहां घुसने का उसने ऑर्डर कर दिया और वो तकरीबन उसके कंट्रोल में है, तो वहां से भी नहीं रोक रहा। तो कहीं ऐसा तो नहीं कि कहीं पर जाकर ये डील हो चुकी थी
کہ ٹھیک ہے شام کے یہ علاقے جو ہیں ان پر آپ قبضہ کر لیجیے گا، اور اسی سلسلے میں وہ مختلف علاقوں کو نشانہ بنا کر بظاہر وہ یہ کر رہا ہو کہ چلیں جی یہ دیکھیں نشانہ تو میں ادھر بنا رہا ہوں لیکن مقصد میرا پیچھے کچھ اور وہ خاموشی کے ساتھ ان علاقوں پر قابض ہو جائے. ایک چیز تو یہ ہو سکتی ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جولانی صاحب ابھی تک اسرائیل کو کیوں نہیں روک رہے، احتجاج کیوں نہیں کر رہے؟ اگر وہ اتنے ہی پاورفل ہیں اور وہ شام کی فوج کو اگر شکست دے سکتے ہیں اور اس کو شکست دے کر وہ قابض ہو چکے ہیں، تو کیا اسرائیل کی بمباری کو، اسرائیل کی فوج کو جو پیش قدمی کر رہی ہے شام کے اندر، وہ اسے کیوں نہیں روک رہے؟ تو بہرحال یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. تاحال ان کی آئی ڈی کے حوالے سے بھی اگر بات کریں تو آئیڈینٹی کا ایک رخ تو میں نے آپ کو بتا دیا، ایک دوسرا رخ بھی ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ عراق کا ایک علاقہ ہے جولان، یہ وہاں پر پیدا ہوئی اور وہیں سے ان کا نام الجولانی پڑا، اور یہ بیسیکلی شام کے نیشنل ہیں ہی نہیں، یہ شام کے رہنے والے ہیں ہی نہیں، یہ بیسیکلی عراقی ہیں، عراقی شہری ہیں، اور عراقی شہری ہونے کی حیثیت سے یہ انہوں نے ایک مسلح گروہ بنایا اور اس کے بعد حملہ کیا اور قبضہ کر لیا. اگر یہ بات ہے، اچھا ان کے آئی ڈی کے حوالے سے اور بھی بڑی چیزیں آ رہی ہیں، لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ یہ چونکہ جیل میں بھی رہے، امریکہ کی قید میں بھی رہے، تو بعض لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ جتنا عرصہ انہوں نے قید میں گزارا اس دوران ان کی آئی ڈی کے حوالے سے مختلف قسم کی جو قیاس آرائیاں ہیں وہ جان بوجھ کر پھیلائی گئی ہیں تاکہ ان کی آئیڈینٹی کسی کو کنفرم ہی نہ ہو، پتہ ہی نہیں چلے کہ ان کی آئی ڈی کیا ہے. اب یہاں تک بات رکتی نہیں ہے. اگر آپ تاریخ کا جائزہ لیں تو آپ کو پتہ ہوگا کہ لارنس آف عربیہ بھی ایک شخصیت گزری ہے، ان کی آئی ڈی کا بھی اس کے بعد پتہ چلا جب سلطنت عثمانیہ پوری طرح ٹوٹ گئی تھی. اگر آپ شام کو دیکھیں تو شام اس وقت افریقہ، ایشیا اور یورپ کے سنگم پر واقع ہے، اور یہ ایک ایسی جگہ ہے جس کے بارے میں مسلمانوں کے لیے بڑی مقدس جگہ بھی ہے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ ایک آخری جنگ یہاں سے ہوگی جو پھر پوری دنیا میں پھیل جائے گی، اور آگے اس کی ایک اپنی بشارتیں ہیں اور اس حوالے سے بھی یہ بڑا امپورٹنٹ علاقہ ہے. تو اس طرح ممکن ہے کہ کوئی ایسا واقعہ بھی ہو، کوئی ایسی چیز بھی ہو جولانی کے حوالے سے کہ جو کسی اور کی طرف سے پلانٹڈ ہو. یہ ہو بھی سکتا ہے، یہ نہیں بھی ہو سکتا. اب اسلام پسند لوگ جو ہیں یا جو اسلام پسند طاقتیں ہیں، جو سمجھتے ہیں اپنے آپ کو اسلام پسند، چاہے ان کے نظریات کچھ بھی ہیں، وہ تو جولانی کو فی الحال ویلکم کر رہے ہیں. لیکن آنے والے وقت میں جولانی کو ویلکم کرنا درست تھا یا غلط تھا، یہ وقت ثابت کرے گا، کیونکہ یہی وہ لوگ ہیں، یہ اسرائیل ہو جائے، یہ امریکہ ہو جائے، یا ان کے پیچھے نیٹو یہ جو بھی پاورز کھڑی ہیں. آپ کو پتا ہوگا کہ ایک وقت ایسا تھا کہ جب اسامہ بن لادن جو تھا یہ ان کے لیے ہیرو ہوا کرتا تھا، ملا عمر ان کا ہیرو ہوا کرتا تھا، احمد مسعود جو افغانستان سے جو بلونگ کرتے تھے، بیسیکلی وہ پرشین لینگویج سے کے تھے، مطلب ان کو یعنی فارسی مان کہا جاتا تھا. تو آپ کو پتہ ہے یہ سارے ان کے ہیرو ہوا کرتے تھے. جب تک ان کے اپنے مفادات تھے اس وقت تک، جب رشیا کو وہاں سے نکالنا تھا، جب سپر پاور بننا تھا، جب اپنے مفادات کے لیے کر رہے تھے، تو یہ سارے لوگ ان کے ہیرو تھے. لیکن ان ہیروز نے جب بعد میں ان کو آنکھیں دکھانا شروع کر دیں تو اس وقت یہ اچانک دہشت گرد ہو گئے. اب کیا ہوا؟ یہ داعش، یہ القاعدہ، یہ سارے ایک وقت میں ان کے لیے دہشت گرد تھے. اب جولانی نے جیسے ہی شام پر قبضہ کیا ان کی مدد سے تو ان کا سٹیٹس چینج ہونا شروع ہو گیا. اب وہ دہشت گرد نہیں رہے. برطانیہ نے بھی اعلان غالباً کر دیا کہ ان کا سٹیٹس ہم چینج کر دیں گے. امریکہ کے اندر بہرحال ابھی تک یہ دہشت گرد نہیں ہے، وہاں پر بھی ان کا سٹیٹس وقت کے ساتھ ساتھ چینج ہو جائے گا، آپ دیکھیں گے. لیکن صورتحال یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں تو وہ ہیں جو جولانی کے حوالے سے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آنے والے دنوں میں اب شام کی صورتحال کیا ہوگی، شام کس طرف جا رہا ہے. مجھے یہ لگ رہا ہے بظاہر اس وقت آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ مختلف جنگجو گروپ ہیں جنہیں مختلف جگہوں سے، مختلف سٹیٹس سے جن کو فیور کیا جا رہا ہے، سپورٹ کیا جا رہا ہے، جیسے طالبان کو کیا جاتا تھا. ان سٹیٹس کے اپنے اپنے مفادات ہیں، اور یہ جنگجو گروپ بھی جو ہیں ان کے اپنے اپنے مفادات اور اپنے اپنے نظریات ہیں. یہ الگ الگ نظریات اور یہ الگ الگ سٹیٹس کی فیور اور ہر سٹیٹ کے اپنے اپنے مفادات، یہ آنے والے دنوں میں ان گروہوں کے درمیان کیا اسی طرح کا جوائنٹ وینچر چلنے دیں گے یا نہیں چلنے دیں گے، یا ممکن ہے حد تک کہیں ایسا تو نہیں کہ کچھ گروہ ایسے بھی ہوں جو وقتی طور پر تو سپورٹ کر رہے ہوں مختلف اور مخالف نظریات ہونے کے باوجود، لیکن جب انہیں لگے کہ ان کے اب اگلے مفادات پورے نہیں ہو رہے یا ان کے مسائل یا معاملات ٹھیک طرح سے نہیں چل رہے، تو ممکن ہے کہ کسی بھی وقت وہ دوبارہ ایک نیا مسلح گروہ جولانی کے خلاف ہی کھڑا ہو جائے. کیا ایسا ہو سکتا ہے اور ایسا ہونے کے کتنے چانسز ہیں؟ اس کی تفصیلات انشاءاللہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ میرا آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم.